soft world. Some pakita shrekri. References ki insert footnote and endnote in the last commando. उस already अगर command तो चाहिए था citations होते विदिश. There is called citations. Citations and bibliography. The citation and bibliography होते विदिकी और the this मकसद दे. याद साथे देर the citation मुंगा असल के इम्ज़ा ते विदिशु. Signature ते विदिशी. Citation मुंगा ज़्याद कर दे signature तवायु. Signature. एक मिनट. ना इन न मरा. तो खम्स. Long man न ज़्याद है. So citation असल की signature तवायु. citation असल के दा सरीज़ा चिकमी का ना सरीज़ा दा दे एंड की यो दा दे आखिरत यो इम्ज़ा उन तकड़ी दा citation भी लिखीगी और पदे इम्ज़ा के दा टोल मालूमात दा यो कस बारक या दा आतर बारक या दा किताब दा लिखुन की बारक भी ना ये तमु का बिब्लियोग्राफी होते हुए दिशु अलग तो खुला रात लेकिन तो खुबल तरफ ले खाओ है such a responsible person you are no दा ये citation होते हुए लिखीगी और जकल पदे citation की मुंगा full information की दो full information about हाजी खा हाजी दा कर दो शबल no a full information चिमुग एक दो full information about an author or book बारे के मालूमात एक दो नागीत असल की मुंगा bibliography होते हुए दिशु bibliography दावत वायु असल के लिए नुज़क दी तमुंगा citation and bibliography होते वायु जिधर citation सिर्फ यो इम्ज़ात हुए दिशी और पाग इम्ज़ा के चिकल मुंगा total मालूमात जान सर एक दो देव कस बारे के short information भी यो सब मालूमातु नागीत तमुंगा bibliography होता असल के वायु नुज़क देता citation और bibliography मुंगा वायु नुसिंग दास ऐड कमा दल तबराशम दीजे के references था और पर references के insert citations तराशमा अगर पर insert citations के add new source थे या दीजे ना वाले या add new placeholder दोनों दलारे नमुंगा citation और bibliography इस्तेमाल उलीशु नो add new source तराशा और पर add new source के तासु देव किताब बारह के आतरे सोकते नो ज़बराशम दीजे ना edit के say for example उसे ना Azizullah, say for example, last name this day. Rahimi, our first name, Azizullah, middle name. ऐसा मरा. ऐड कर दिया ना उधर के कबास. नौकरी माते Rahimi Azizullah दानु में माता automatically रहता रख. उस विदा corporate आतर दे corporate कस तवीली कम कस वक्त पहले किताब लिखी और किताब से कम देगा प्रिंट की ये अतमल किसके नो बस सीरियस ये सोच सकते हो कि बेमाल रख जैसे को तमुंगा दे तक कॉर्पोरेट आतर तब टेक मार्क आन को तो द कॉर्पोरेट आतर मतलब दादी शुदा कस दा किताब पखपल लिखलम दे और पखपल पैसे प्रिंट आउट करलम दे सकते हैं जैसे को दे तमुंगा कॉर्पोरेट आतर होती है कॉर्पोरेट आतर में जने लगा सतोई शाबाश हाँ और बस दादी पेश देव ही से पेश माँ जिजा किताब पखपले लिखली में वो पखपले पैसों बांधे प्रिंट करी मिदा ये तक कॉर्पोरेट होती है दिशी लेकिन आयो इदारा दा नदी तक कॉर्पोरेट होती है विज़ा कपड़े सुख सपोर्ट कहीं ना बस स्टूडेंट्स दीपके नदा पर स्टूडेंट्स चली कि नज़र कदाई तमु कॉर्पोरेट author होती है दिशी टाइटल दा किताब दस बारह के दे ज़बूली कम चुदा दा इंग्लिश ग्रामर बारह के दे इंग्लिश ग्रामर बुक दे एयर कमियो दे 2013 के से फॉर एग्जांपल दा कंप्लीट शो सिटी जलालाबाद
से او پبلشر دی افغان پرنٹنگ پریس چې کوم ځای کې دا پرنٹ شوی دی ګره هغه ټول معلومات والیوم سوم نمبر جلد دی دریم نمبر شو ادر فیلډز وګوره نورم درکې لکه سټیټ او پروینس نظر کوم ننګرهار دا سکنټ ریجن افغانستان ایډیټر څوک دی یعنی چا ایډیټ کړی دی چا تغیرات پکې راوستي دي سو واټس یور نیم last name Abid first name middle name Daga huh Mash Mashwani kha mash رای خو نه لیکل کیږي یار اوکې ها خا NY کوم ځای کې دی ها کونړ کې اوکې عابد داشو اوکې کدي زینا خیر دی لکه دا کیږي داسې چوپ بس خیر نمبر اف والیومز دی زم ټول چې کوم دی سلور والیوم دی دریم نمبر والیوم دی ट्रांसलेटर सोखते नो स्टा लास्ट नेम से हाँ वदाम अच्छा इसी में नंबर में खोज दी फर्स्ट नेम हाँ जहांगीर ओके नाइस नेम जहांगीर एटसेट्रा और मिडिल नेम हाँ अब्दुल्लाज़े दस देखा ना हाँ Abdulaze and then add and then click on OK button. Oh, कितना लंबा ना है. Short title. The other title they say for example translator, English translator. The अगर ये टूल मालूमात बस वर्कौल दिलेर. पर ये citation दस और दोनों खास ताकीम ना. Standard number. द हर यो किताब यो खपल number भी. चाहे तो ISBN होता है International Standard Book Number. तास पर ये European पर ये American किताबों में बांधे को दा का number है पिछाते दिखती. دا ته ISBN متوي انټرنیشنل سټانډرډ بک نمبر یا ته ISSN متوي دي 16 پیجز دی په دې کتاب کې سلور سوا ایډیشن سره دا بس لاست ایډیشن د نوٹ دینه پس نشته اخیری جلد دی کمنټس زور کوم چې ویری پرفیکټ بک دای باره کې معلومات پرفیکټ بک فار all kinds of users expert and beginners نو ګره داګه د پرمونګ دغه سه یو دغه خلو او دا په دې سمو کې کما وګوره چې کله اوکې کې نو دا امضا د چا سره کیو په یو ماتره کولی شي ډیر او چې کلم دې کې زه چرته لیکلم کنه پریفیس لیکلی دا سي پریفیس او دا پریفیس د لاندې چې کومه دا کس یو کس په خپل سیګنیچر وته کړی نه نو دې ته سریزه وته وي دې ته سریزه وته وي پریفیس ته اصل کې موږ څه ویلی شو سریزه وته وایو او لاندې سریزه وته وي کنه نو لاندې یو کس وته امضا کړی چې او دا ما چې کړی دي خدا ټول معلومات کم څه کې پراته دي دا د دنیا بیا موږ لاندې لکه وتلی کو بیبلیوګرافي لاندې وتلی کو چې دا د کس کړی دی رحیمی عزیز الله 2013 چې کم دی نو کو بیا یو کس چې کم دی د عزیز الله باره کې معلومات ترلاسه کوي کنه نو په یو فیو لاینز کې په یو سو لاینز کې موږ بیبلیوګرافي تراشو دي نه او بیبلیوګرافي کې وګورئ د کې دینه ان بیبلیوګرافي والو نو په یو سو لاین کې ماته د کس باره کې دا اورال معلومات را تراکي نو مطلب مې دا دی چې د سیګنیچر د امضا ته مونږ سټیشن وایو او د لاندې چې کوم دا معلومات نو دغه ته مونږ بیبلیوګرافي وته ویل شو نو دا د آثر باره کې چې رحیمی عزیز الله انګلیش ګرامر بک او دا سه ټرانسلیټر ایډیټر عبید جمیل داده ټرانسلیټر داده ما سره افغان پرنټ پریس ټو لاست ایډیشن وغیرہ وغیرہ مطلب د دې بک نچوړه خلاصې ماته د کس باره کې چې دا نچوړه ماته راک نو دا معلومات ماته په شارټ لاین کې راک په سو لاینز کې راک نو ځکه دې ته مونږ بیبلیوګرافي وته ویل شو ډیر اوس وګورئ که تاسو لکه دا سټیشن دې طرف نه ناخلئ نو یو بل طریقې مشته دی रेफरेंसेस पाने क्लिक का इंसर्ट सिटेशन तराशा एड न्यू प्लेस होल्डर तराशा दे सेना चकलम तासु एड न्यू प्लेस होल्डर तराशे और जो तो कुम से फॉर एग्जांपल अली खान दावत और कुमा ओके क दे सेना नो को दिल तबिया बतासु पदे नुक्ता माने क्लिक के और एडिट सोर्स तराशे नो चकल एडिट सोर्स तराशे दे सेना नो दे जनेम तासु कावले शे चिफले के दे लाल ने मुंग दे खतरी के सर फिल कुली शु नो ये दगा तरीका दा और या मासर चकम दे दा एड न्यू प्लेस होल्डर दे जन तासु राते शेयर बया पसे गुरे पदे रेफरेंसेस कियो कमांड चाहे त मुंग वेली शु सर्च लाइब्रेरीज असल के सर पर इस्तेमाल की नो सर्च लाइब्रेरीज दे द पारा पकारी की जैसे फॉर एग्जांपल जद यो लफ्ज मानो गोरमा
خود دې سرچ لایبرریز د لپاره تاسو سره انټرنیټ کنیکشن مهم دی که چېرې تاسو سره انټرنیټ کنیکشن نه وي نو تاسو نشئ کولی چې بھئی د یو لفظ معنی تاسو دې لارې نه سرچ کړئ ډېر لکه زه ورته ورکوم چې say for example say weird ورته ورکوم WIRD weird او زه چې دا معنی ماته سرچ کا نو ګوره دې په انټرنیټ کنیکشن سره ځان کنیکټ کی او د هغې نه پس ماته مینینګ راته راکړي که تاسو سره انټرنیټ کنیکشن نه وي نو بیا دې ډېر تاله دا مینینګ نشي درکولی ګورئ دا مختلف قسمه ډکشنریز دي چې د هغې د لارې نه تاسو له درکولی شي ډېر لکه انکارټر ډکشنري انګلیش اسسټنس دی تیزورس دی اینڈ ټرانسلیشنس دي د هغې نو ګوره انکارټر دا ټول انټرنیټ سره تعلق ویرډ وګوره درکړي belonging to or suggesting the supernatural وګوره د هغې معنی تاله درکوي relating to or influenced by fact وګوره د هغې ون بای ون معنی تاسو به درکوي د بل ډکشنري کې ورته څه لیکلي دي نو ګوره دلته کې ون بای ون درکړي دي اصل کې وګورئ داسې نو چې کله تاسو د هغې میینینګز ګورئ وګورئ strange and unusual sometimes in a way that upsets you ٹھیک ہے نا weird یو weird یو داسې کسي عجیب و غریب ایته weird ویل کېږي strange unusual چې هغه تاسو په عام زندګۍ کې نه کتلی اصل کې ډېر لکه say for example لکه زویم چې د ده په سر کې ښکري دي oh look at this called strange لکه human او بیا دا عجیب که نه نو هغې ته مونږ اصل کې ډېر دا we can say like this تخمس خبره بیرته بتا رہا تھا بتا ورته غوړ نه کوي عجیب اوستا سي عجیب و غریب نه او عجیب اوستا اوکے بھائی زدا نیٹ ګورې دې سره ډسکنیکټ کوم نیټ ډسکنیکټ کوم دا انزلټ تراشه واپس دې سره سرچ لایبرریز تا بیا ویرډ ترازم اده سوري The service could not be searched because you are not connected to the internet. Please connect and then try again. نو ګوره تاسو چې کوم دی دا د انټرنیټ سره تعلق ساتي مطلب دا تاسو سره انټرنیټ کنیکشن شته نو ډېر تاسو کولی شئ که تاسو سره انټرنیټ کنیکشن نه وي نو تاسو ډېر دا ورډ میینینګز د دې لارې نه شئ کتلی اوس ګورئ که تاسو سوچو کې تاسو یو نوی ډاکومنټ ته راشئ او دې ځنه ریفرنسز کې بیا زه راځم دې ځنه ګورئ سیټیشن نو ما سره هغه سریزي هغه نوم هم نشته دی که لکه دې ځای کې ورکړم چې دا زما پریفیس شو او دې ځای کې say for example زه یو وګورئ دا هر څه لیکم دلته if I'm doing this نو وګورئ که چېرته راشم دې ځای نه نو وګورئ دا موږ سره میتھډ دی نو دې ځای کې خو ما سره سم نشته دی اوس به یې څنګه راولمه را به شم دلته مینیج سورسز ته او په مینیج سورسز کې وګورئ دا کم ما سره الریډي ما جوړ کړی دا به زه دې ځای نه کاپي کړم او دا به زه کلوز کړم دلته نو وګورئ دلته ما سره سیټیشن هم راته راکړي او که زه بیبلیوګرافي غواړم نو زه دا بیبلیوګرافي هم دې ځای نه وګورئ داسې راوستی شم ډېر any bibliography دلته راوستی شم که سبا ماته یو کس وایي چې بھئی دا د دې کتاب دا نچوړ ماته په یو بل پیج کې راته راکړه او زه ریفرنسز ته راشم او دې ځای نه زه بیبلیوګرافي کلیک کوم نو دې ماته چې there are no sources in the current document نشته ما سره زه کوم ځای نه راوالم زه ورته هغه ټیکسټ لومبې ټول کاپي کوم را به شم مینیج سورسز ته او په مینیج سورسز کې به دا زه کاپي کړم اینڈ دین گو بیک کلوز چې کله کلوز کې اوس دلته راشئ ډېر دی بیبلیوګرافي باندې کلیک کې نو زه کولی شم چې دې لارې نه دا بیبلیوګرافي اټومیټیکلی دې تر سره دې طریقې سره راولم اصل کې ډېر نو دا د هغې یو ایزي میتھډ دی چې دې د لارې نه زه دا بیبلیوګرافي راوستی شم بیا پای کې تا سره سټایلز دي دا سټایل د چا دپاره استعمالیږي دا د بیبلیوګرافي دپاره استعمالیږي وګورئ لکه زه دا سټایل اخلم داسې any style ISO 690 دا هغوی استعمالی شیکاګو سټایل اخلی تاسو ډېر وګورئ MLA سټایل اخلی داسې دا سټایل اخلی ډېر نو چې کوم سټایل ستاسو چایس وي نو هغه سټایل مونږ دې ځای نه ون بای ون اخیستی شو دا د چا سټایل دی دا د بیبلیوګرافي سټایل دی خو دا د هغه کسانو دپاره مهم دي کوم کسان چې کتابونه لیکي اصل کې ډېر مطلب د هغه سیټیشن مهم دی امضا پریفیس لپاره یا د هغه چې کوم دی او د دې ټول کتاب نچوړ ما سره مهم دی چې ما سره موجود وي او زه په هر یو ورق کې د چا د بک لپاره هغه اټومیټیکلی راولم نو دې ته مونږ اصل کې ډېر سیټیشن اینډ بیبلیوګرافي ورته ویلی شي ډېر بیا راشي ډېر یو بل کمانډ ته چې هغې ته مونږ کیپشنز ورته وایو دا کیپشنز اصل کې نوم معنا د یو ظاهري نوم یو ټمپرري نیم یو عارضي نوم ته مونږ څه ویلی شو کیپشن ورته اصل کې وایو لکه تاسو انسرټ کیپشن ته راشئ نو ګورئ په دې کې دا مختلف ایکویشن ټیبل فګر دا ټول ما سره موجود دي نو که چېرې زه یو عکس راولم نو د هغې نه مخکې زه ګورئ هغې له دقسې ورته ورکړم چې say for example figure number 1 او بیا د هغې نه پس چې کوم دی دلته وګورئ انسرټ کلیک کړم او بیا دې ځای نه شیپس ته راشم او په دې شیپ کې زه داسې یو فګر ټایپ راولم بس
وګوره بیا یو عارضی نوم ورکوما نو بیا زه دې ځنه ریفرنسز ترالم انسرټ کیپشن ته او دې ځنه بیا سو کې کما نو بیا ول زه یو کیپشن ټایپ ورکول شم دا به دې ځنه سو کما دلته براشم وګوره دا کم چې سټایل ما سره دی دا په دې باندې دا سپلای کم ډیر نو دې دا یو عارضی نوم چې موږ یو آبجیکټ لا یا تاسو بل څه ورکوي ډیر دلته راځم ریفرنسز ته انسرټ کیپشن ته او دې ځنه وګوره دا په زد ټیبل وته ورکا او دا اوکې کړی سینا نو ګوره لاندې ته یو ټیبل راولم چې انسرټ ته براشم او دې ځنه یو ټیبل اډ کم داسې ډیر زه خپلم لیکل شم مثلا کې ډیر زبراشم دې کې ریفرنسز ته انسرټ کیپشن باندې وکلیک کما او دې کې براشم نیو لیبل ته دې آپشنز تر راځم ته ټول کوم چې سیف فار ایگزامپل question number dash में होता है question number और जो कले ओके कमा नोकर आगे सर 1 2 3 ऑटोमेटिकली वो सर रागे डियर कज़ नंबरिंग तराशमा और दे सन ओकर दे कज़ a b c दावर कोमा नोकर माता question number dot a और दाव ओके कम बास नोकर माते ऑटोमेटिकली राग दे के चबे दा सम क्वेश्चन शो जब तोरी कम ची व्हाट इज योर नेम एटसेट्रा ठीक है ना इंसर्ट कैप्शन तराशे वापस क्वेश्चन बी था अगर से व्हाट इज योर फादर नेम अगर सोन सिंपल तरीके से वन बाय वन मुंगा अस्ती शुटे बस बेराश इंसर्ट कैप्शन था तो तुम चमात दा एक्सक्लूड लेबल फ्रॉम कैप्शन मात दा सीरा का खुदा नूर मरा का वन दा टिक मार्क ऑन करी से एक्सक्लूड को उबा सते तो चकले सो के कमा नमाले सिर्फ सीरा तरह की और कोने से वालम टूल रावलम नो जब इंसर्ट कैप्शन तराशम और द एक्सक्लूड लेबल फ्रॉम कैप्शन न बदा टिक मार्क खत्म कम होदा वो के कम नो माते क्वेश्चन नंबर सी रा तरा को ज वालम च बस नो दा लेबल जा सर नसा तमा अगर दा लेबल जा सर नसा तम नो दारे दा पर बसो कमा इंसर्ट कैप्शन त बराशम और दिस डिलीट पाने पर क्लिक कमा नो गोरा कैप्शन मा दी जना खत्म कडेर دا نور موږ ځکه نشو ختمولې چې دا ما سره په دې مایکروسافټ ورډ کې خپل موجود دي ځکه دا زنه شم ختمولې ډیر تاسو به چې د کیپشن فایده صدا خو ډایرکټ کوم دي ځکه زه لیکل شم question number 1 or question number 2 دا خو دې ځکه لیکل شم چې say for example question number 1 او بیا لیکم چې what is your name say for example دا خو دا سم کول شم دې سینا I can do that او زه کوم چې say for example what is your father name وغیرہ دا one by one نو زه خو ډایرکټ کوم دې ځکه لیکل شم نه ډیر د کیپشن موږ سره ډیر زیات فائدې دي we have افیدې ما سره صدا زبراشم ریفرنسز تا لکه څنګه چې تاسو وختي انسرټ کیپشن تراله دې ځنه د ټیبل واغست او دا مو کې کباس او تاسو بیا دې ځنه ټیبل ډریګ نه نه زه غواړم چې کله زه یو ټیبل اخلم چې دې سره په خپل یو کیپشن وسر راشي نو زه به سوکما راپښم دې ځنه ریفرنسز تا راپښم انسرټ کیپشن تا او ګره دې کې ما سره دې اټو کیپشن اټو مطلب دا چې خود به خود دې ابجیکټ سره یو نوم راشي اټو کیپشن تراشه او چې څونه کمانډ تاسو سره په دې مایکروسافټ ورډ کې شامل دي یا پروګرامز نو ګره دا ټول موجود دي زه به تولی کما مایکروسافټ ورډ ټیبل او دا به ما ګره مایکروسافټ ورډ ټیبل ته دا آن کړی دی سینا اوس ګره نیو لیبل تراشه او په نیو لیبل کې ودا سے اډ کما او دې له بسور کم چې say for example students result دا به ورکم student result او چې کله اوکې کم دي سینا نو ګره نمبرینګ هم ورکا چې بدل a b c ورکړه او دا اوکې کباس اوس ماته وی چې دا نوم د ټیبل لاندې کو برابرې above item or below item زته above item را تراکا او دا اوکې کړی سینا اوس وګوره چې کلم تاسو ډېر دې زره ټیبل اخلي اتوماتیکلی هغه سب راځي student result a چې کله say for example زبل ترازم داسې ډېر یو بل ټیبل تا بیا به دې کې وګوره ما سره insert ټیبل ترازم دې کې ای سره student result b وګدا به دې سره 8 کم باس ٹھیک ہے نا دا به دې سره 8 کم دلتا کم اون مړه نو ګردا به دې سره 8 کم مطلب دا چې مالا وګوره اتوماتیکلی I pick that وګوره دې سره نو تمہارا راکی چې say for example student result a اور راکی student result b मतलब में दादे چې کلم تاسو ټیبل راخلې کنه انسرټ نازل ټیبل راخلې ډېر دي ځکه نو ای سره به students result a اتوماتیکلی وسر راځي که تاسو کنټرول انټر یو بل ورکه تراله نو ګوره انسرټ کې چې کلم تاسو ټیبل اخلې او تاسو اتوماتیکلی درکې در هغه سره به نوم خود به خود راځي
او چې کلم تاسو ته ریفرنسز تراله انسرټ کیپشن تا او اټو کیپشنز کې دا ټیک مارک کم آف کو دا مو کې کدي سه نه برادرز یاد ساته بیا به تاسو نه درکې اوس کو تاسو دې سره ټیبل رااله نو ټیبل تراشه دې سره ما دا ټیبل را واغستو اوس دې لنوم څنګه ورکم نو زبراشم انسرټ ریفرنسز تا انسرټ کیپشن تا او دې څنګه ورکم چې ګوره ما سره دا ټیک مارک آن شو ما ته سټوډنټ ریزلټ سی بدیل نوم ورکوم above selected item ko below no ko lande workave num no gore lande dise ki worke danum the table na lande aw kana tasu bare workave the danum the table na no insert caption tarashi dise ki gore below pase above select ka aw da dise no ke kabas aw de fedam sarasa da der munga sahi tarike sara table of figures juruli shu gore tarashi insert table of figures ta chikala table of figure dialogs tarashi o maha option dikam chita sara table of contents की क्लिक on OK बटन लोग रसोना सख्त तरीके से टूल टेबल्स तरह दर की नो चूज से फॉर एग्जांपल सपोज स्टूडेंट रिजल्ट ए बांध क्लिक को नुमा दिसे तरावली और बिया बजरा से मदासी लांदे बकश को मदार से स्टूडेंट रिजल्ट बी बराबर मदासी वगैरह नो करता मुश्किल दे नो दा चा सर निस दे दे दा स्टूडेंट रिजल्ट सी सरे दे नो जबरदस्त कारो कमा चिदल तदा क्रॉस रेफरेंस कारी कना दलता बराशम और दीजे की बवालम देसे ना अगर स्टूडेंट रिजल्ट बवालम और दा सी ब ऐड कम और दा बदी जन इंसर्ट कम और दा क्लोज कम बास जो कल पदी सी बा निकले कम अगर ए बी सी तो सोना पासाना सर तक रात तक कोले शमते और दे क्रॉस रेफरेंस मूल यो राके इंसर्ट टेबल ऑफ डायलॉग कम दे टूल पयो से मात्रा के डियर नगर दा द क्रॉस रेफरेंस और दा द टेबल ऑफ फिगर्स ऑफ डायलॉग कर दे डियर कचर तसे फॉर एग्जांपल दा सी च कम दा सबल पेज तवे समदासी थर्ड नंबर पेज था नो पकारी च दा सी नंबर तमास तरह दी 2 पजे राशि 3 राशि दा बस टोल बे इंतखाब कमा दा बस मुगरे अपडेट टेबल ऑफ फिगर्स था और दा बगरे दा पेज नंबर्स और दा बजो के कम दलता नो गरे 1 2 3 मा ऑटोमेटिकली रा दरावस्ता नो दा कैप्शन जमीन द पार मुहिम दे जे मुगे यो कैप्शन वालू और दा यो डायलॉग सूट को डायलॉग दिलारे च कम दे ब्या दा लिंक सूट को ब्या यो जने पर से डेट पासाना सरसु नो दे दी दा पार मुगे दा कैप्शन कमांड दखल बेडे रजियोबल कमांड चाहिए तो इंडेक्स होते विदिशी लेट्स सी रेफरेंसेस की ओबल कमांड चाहिए तो इंडेक्स हुई इंडेक्स सा पार इस्तेमाली की इंडेक्स डेर दा दे किताबों के दे ग्लोसरी दे पार इस्तेमाली ग्लोसरी तो दी किताबों के दा ग्लोसरी ली कने डेर चले ए न कमल फाजी ब्या द बी न कमल फाजी ब्या द सी न कमल फाजी नो दा ज्यादा कर दी किताब सर ताल्लुक सादी नो जक व तमुंग सिविलिशु जक दे तमुंग ग्लोसरी व तविलिशु दा पे मुख्तलिफ तरीकों से इस्तेमाली की लेट्स सी गोरे दासी रेफरेंसेस की मुख्तलिफ तरीके दादी चे ग्लोसरी डिफरेंट तरीके मात्रा की अवल से द वर्ड मीनिंग्स बारे की तासुला दे तरीका तक है मचे वर्ड्स मीनिंग्स मूल सिंगरा की नजबराशम द वर्ड मीनिंग्स बारे की गोरे सपति से ना यो टेक्स्ट टूली कमा और ज़ातें चे दी गैलरीज बारे किसी यो मीनिंग लिखमा I'm taking a meaning नजबराशम दिसे कि मार्क एंट्री था आप मार्क एंट्री की चिता सुन अल्फाज दी गैलरीज बांधे पर क्लिक कम और क्लिक दे ना और सब एंट्री बजो कम सब एंट्री की वो तो कम चे गैलरी is the collection of say pictures and shapes zaka tamunga der gallery that is called gallery etc zaka tamunga gallery wo tavilish beata sogure darata bold italic ka da text और मात्र उच्च सदर कम पेज पलावर के करंट पेज जान सरवा आखली कना तासुरी दिली कने यो अनवान शुरू हुई और पाई के देर बल अनवान राशि लेकर से प्रेजेंट टेंस शुरू हुई कंटिन्यूअस पकी राशि प्रेजेंट सिंपल पकी कंटिन्यूअस राशि ना एक कौस के तरीके सी इन डिटेल्स इन चैप्टर नंबर ब्ला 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 जब ये प्रति चैप्टर किताब या पर डिटेल्स सरो करे कम जो सी इन पेज नंबर दा फॉर डिटेल्स तक असीदी के लिए बता देर दा बस के दिसे कि मार्क पके ओदा बदी से न क्लोज के पास उस गोरे राबश लांद पर एंटर हुआ है और द बराशे होम रे बनता और दिस मगोरे दा मार्क खत्म के ब्या बराशे दिसे के रेफरेंसेस था ब्या मार्क एंट्री तराशे सॉरी ब्या बराशे इंसर्ट इंडेक्स तबराशे और दा पेज नंबर अलाइन दा ऑन किया एज यू विश और दा कॉलम्स दा टू बकारी दा बोके के दिसे ना नगरे दा जमा असर के देर वर्ड शो और दा दागे कम दे मासरा मीनिंग्स जो असल के देर
या डेफिनेशन है शुमा सरा नो मतलब है दादी चिकलम से फॉर एग्जांपल ज अल्फाज और मानी लिखमा नो गरे गैलरीज द कलेक्शन ऑफ पिक्चर्स एंड शेप्स सी इन पेज नंबर दा फॉर डिटेल्स नो दे पर हम मुंग चिकम से इस्तेमालो हम दा इंडेक्स इस्तेमालो लिश खुद दी तरीका असल के दाना दा ज्यादा कर दाम को द क्लोजरी दे पर इस्तेमालो लिश उस पता सुरे पासाना सर पेशे लेट्स हैव अ लुक गुरे आजम पेज लेआउट था और डेर पे पेज लेआउट के दे रेफरेंसेस के मार्क एंट्री तरह समा लाइक से फॉर एग्जांपल यो सो अल्फाज दा सिलिकवा लाइक एप्पल एप्लीकेशन appliances cat cartoon etc cartoon computer that's the masala उस जगह इस दा अल्फाज म्यूजिकल ज़्यादा दी ग्लोसरी जोड़ो माँ ग्लोसरी दा दी किताबों के आखिरी कई दा से द एन कम अल्फाजी द बीन कम अल्फाजी द सीना उदा के दा परमु का ज़्यादा करम दा तरीके इस्तेमालो उल्टा बराश मार्क एंट्री था अगर उम्मा का तरीका द यो बक्लिक के क्लिक एंड देन मार्क पर ये मार्क आलबाने पे यो माँ application tarash bia click and mark appliances the click and there's a mark cat bande click ke yo ba click ke da mark ke cartoon bande click and just click and then mark and then computer bande click and then mark and then close for that bia be da gore enter ke da se biara shiri nadir home ribbon ta और home ribbon ke wagore da sa khatam kama no stir coalition di tarike na I can use this very simply नगर दा आगे मेथड दे नुकजराशम देसे कि रेफरेंस इस तरह वापस इंसर्ट टेबल ऑफ इंसर्ट इंडेक्स तबराशमा दिस रम योर स्टाइल वालम लाइक अ फैंसी हर यो तो मखामख पेज नंबर वर का और फिलहाल दामात यो कलम क्यों खाया और दैट इज नो के कबास नगर सोना जबरदस्त मातो द ए नता सरदा अल्फाज दी पदे दे पेज दी द बी नता द सी नता सरदा अल्फाज दी असल के उस तासु डेट पे यो डिक्शनरी के खपल कुन अल्फाज की दिश तासु बकम कम यो मार्क कवे दिस इज द मेन प्रॉब्लम टू गो विद उस पे यो डिक्शनरी की 5 लेक्स वर्ड्स नी उस बात कम इंतखाब मार्क के ठीक है ना उदे खा और शो हॉट कंबल और जो सब खूब की न बेदा है पर मुसर यो मेथड दे कचरे मासर अल्फाज डेरी बिया बसकोमा बिया खुदायो यो जब सार नमा खां पर नास में यो वाटर वजदा से मारकोम बे यो जका मासर खुदा के ऑप्शन हम दादे असल के वी हैव दैट ऑप्शन टू बी न जबरदस्त कारकम चदा के यो टेर इंटरेस्टिंग मेथड दे जब आगे यूज कमा लाइक एप्पल एप्लीकेशन appliances a cord a bee a bed why can brother that's all azrak nafari wa shabas ha a beam shta ablution rado dona grand word mo ay kana ablution जो भी हो अच्छा जो भी हो अच्छा हाँ abuse जब का शायद बिल्कुल एकर दाम देगा ना बी ने करना ए बी जगह में अल्टीमेट टिक मार्क ऑफ कर दे मारा तिरछा देना उस पे तो दिन पसी करे से मशरूटा दा दिस नमा वक्ती ऑफ कुछ माला का दागा नोरा किरात है absolution evolution आ जाओ मड़ा अच्छा दोस्त बीना बकवास बन का हाँ बिल्कुल बेबी बनाना डोंट मेक इट बनाना बॉय बिस्किट bargain bus break ball border अच्छा cat cartoon computer costume custom calculator not calculator
कार क्लियर चल यार शबीर अच्छा कॉल खदा अल्फाज शुमासा बहुत बड़े बहुत ज़्यादा दाखो लग दी बियम खुद ज़बरदस्त कारो कम दा बस सेफ कमा लदा बराश दा बस सेफ कमा और चिकले सेफ कम पर स्टॉप अंदर बजर कम चिदा समा ग्लोसरी वर्ड्स शुबास यूनुम मुलावर क्या सुची दा बस सेफ के दा टूल बदी से ना कॉपी के कॉपी अबे यो न्यू वर्क के तबराश दी के बदा पेस्ट के पास दा टूल में पेस्ट करो बोले दासी उस पराशे रेफरेंसेस था इंसर्ट इंडेक्स तबराशे या मार्क एंट्री तराशे सॉरी न दीजे तराशे दलते इंसर्ट इंडेक्स के बदा ऑटो मार्क एंट्री तबना राजे जकाई कि यो मार्क की दलते इंसर्ट इंडेक्स ऑटो मार्क तबराशे अब या बड़े स्टॉप बांधे क्लिक के और चदी किता कम नुम वर्क कर देनो ता द 197 2003 डॉक्यूमेंट पर से बांधे बा द ऑल फाइल्स वाले जकला ऑल फाइल्स वाले थी से कि नगरे चकम ग्लोसरी वर्ड्स जी प्रेस को करे दादी मासरा दा बस ओपन कमा नगरे अटोले माल मार्क कर दिया सब के जबराश दिस इन होम ता दा मार्क पर खत्म कम दिसे के और या बदे इन जस्ट आई हैव टू यूज या रेफरेंसेस तराशम इंसर्ट वगैरह इंडेक्स तबराशमा और दिस इन योर फैंस या एनी स्टाइल चिता सोख लेगा अगर स्टेशन दलता और दलता कि बस ऑटो वाले उदा दिस ओके के पास नगरे सोना जबरदस्त जबाद मार्कुल जरूरत है पाते नशो वगैरह भी द एन तासरा द अल्फाज दी पदे दी पेज दी द बी न तासरा द अल्फाज दी और द सी न तासरा पदे पेज द अल्फाज दी उसको से फॉर एग्जांपल माते को स्विच भी दास कारो का द बी द अल्फाज कमी द द्रेम पेज ने शुरू का नो कंट्रोल एंटर का द द्वेम पेज तलल उस द सी द अल्फाज कम दे द कंट्रोल एंटर नो द मा द द्रेम पेज द बोतली नोस बाइट पदीजे कि मासर चेंज राशि जो करे 111 और बे दिजे कि 1 and 2 दी मासर सबदा क्लिक कमा राबशम gore दी अपडेट इंडेक्स तबराशमा जकला अपडेट इंडेक्स पाने क्लिक कमा नो सोना सही तरीके से gore दा पर 1 पेज शू दा बी पर 2 नंबर पेज शू और दा मासर पर 3 पेज gore दा दी किताब आखिर थी और दा दी पर इस्तेमाली की जिससे दा यो लफ्ज तासु gore नो बुक एंड रवालू च दा द बी न दा लफ्ज शुरू दा टॉपिक कम से करे ना पेज तमुंग डेर पासाना सर लाडशु नो ब्रदर दे द परमुंग ज्यादा कर दा इंडेक्स कमांड इस्तेमाल राजुडी रियोबल कमांड से चाहे द टेबल ऑफ अथॉरिटीज होते विलिशी व्हाट डू यू मीन बाय टेबल ऑफ अथॉरिटीज सफी नंबर गिरानिश सफी नंबर जिस सफी नंबर रानिश नो दा ग्लोसरी निशवा ना ना द ग्लोसरी दा डिक्शनरी ना दा ग्लोसरी चलता कतले दा द किताबों आखिर ती द ग्लोसरी दा हो या ग्लोसरी निशवा सब के द बुक ग्लोसरी मतलब दावी जिता का लफ्ज तड़े पासाना सरदार शे लेकिन जो समा सर द बीन से फॉर एग्जांपल द ब्रेक लफ्ज दे नो दा पर कम पेज नल तलाश मोदागी डिटेल्स कोरम डियर अगर इंसर्ट इंडेक्स के लिए कि दा पेज नंबर मुंगल राइट द कॉलम शू खुद से दा पेज नंबर खामखा मौजूद भी है वी कैन नॉट रिमूव दैट अला स्टाइल ने बुक स्टाइल को तने शोर के जिस दायरा आओ बिल्कुल जुदे तरावस्ती शिला कदी साइट दासी कम ऑन अच्छा क्या कर रहे हो दा टोल इंतखाब का दासी से नो गोरे दा लका से फॉर एग्जांपल सदा इंसर्ट इंडेक्स तरासमा उदम च बेदा दी साइट तरावल दा ओके कदलता एंड देन डू यू वांट टू रिप्लेस them yes नो गोर दा कदी साइट दे बेदर कोई बिया दी साइट तेम कोलेशी कोला कदा द ग्लोसरी मेथड दी आओ दा बता सर सी दा बता सर द हर योर पेज एंड के दा खामखा अवेलेबल भी और देना बता सो दा ईच एंड एवरीथिंग इट लाइक इट टेबल ऑफ अथॉरिटीज तो गोरे डियर कना बिल्कुल आ खुदा के द परबिया टेबल ऑफ कंटेंट्स इंपॉर्टेंट द इनवान द परबिया मुदानिश इस्तेमाल हो बस